औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये देखें जी ये देख ले मेरे हाथ को। दोस्तों, खुदा का आपको वास्ता है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, बड़ी मेहरबानी होगी कि ये अमल जो जब आपको वीडियो मिले ना, तो आज रात ही ये अमल कर लें। ख़ास कर ये जुमरात का अमल है, लेकिन किसी वक्त भी आप कर सकते हैं, कोई डर नहीं है इसमें। लेकिन अल्लाह ताला खैर करे कि अगर जुमरात को आप कर जाते हैं, यानी कि जुमरात की रात से मुराद ये है कि जब जुमरात हो इसके बाद रात आए। बात मेरे हाल समझ गए होंगे दोस्तों। अल्लाह ताला आपको इतना नवाजेंगे, इतना नवाजेंगे। ये अमल इतना यूनिक है कि मैं कसम उठा के कहता हूँ, आज तक आपने सुना है ना तो यार थूक जाना मेरे मुंह पर बहुत बहुत ज़बरदस्त, एक बड़े ही मजबूर बेबस लेकिन अल्लाह के वली का दिया हुआ अमल है। ऐसा बंदा जो बेचारा जो कहता ना हो जाता है, अल्लाह ताला की अता से। देखें, देता खुदा है, इसमें ज़रा शक नहीं मगर, लेकिन अल्लाह ताला अपने नेक लोगों की बातों को जो है ना टालते नहीं है। छोटा सा एक मैं आपको वाक़या बताऊं। एक औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि हज़रत मूसा है हमारे नबी, मेरे बच्चे नहीं हो रहे, तो आप अल्लाह से पूछ के बताएं। ये बिल्कुल मुख्तसर आपको बताने लगा हूँ, परेशान नहीं होना। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है, मुख्तसर बात कर रहा हूँ। कोई दूर पर गए पहाड़, जहाँ पर वो जाके अल्लाह से हम कलाम होते थे, तो अल्लाह से पूछा मालिक कायनात फलां औरत है, वो कह रही है बच्चे नहीं हो रहे। तो अल्लाह ने पता ही फरमाया, बताने वाले कौन है? मेरे रब। और पूछने वाला कौन है? अल्लाह का नबी। अल्लाह अकबर। देखें, कोई बात है, अब इसमें कोई शक है? अल्लाह ने फरमाया कि मैंने उसके नसीब में बच्चे नहीं रखे हुए। तो उन्होंने आके औरत को बताया, औरत बड़ी मायूस हुई, बड़ी तकलीफ में आई, बड़ी ज़िंदगी से थक हार गई कि अब क्या चीखे करना। ठीक इसी स्ना में बाहर गली से आवाज़ आई कि अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के वास्ते, जो मुझे एक रोटी देगा अल्लाह ताला उसे एक बच्चा देगा। अल्लाह अकबर। उसके घर में रोटियां पकी हुई थी, 5 7 6 जितनी भी थी, ठीक है, 10 थी 8 थी, जो भी थी। वो चूंकि मायूस थी, बड़ी तकलीफ में आई हुई थी, कोई उसका दिल नहीं कर रहा था खाने को या खिलाने को किसी को। तो उसने सारी रोटियां उठाई और उसको दे दी। 8 रोटियां थी या 10 थी। तो उस फकीर ने कहा ठीक है बीबी जा, अल्लाह तुझे 10 बच्चे देगा, 8 देगा, जिस तरह भी आप समझें। उसने दिल में सोचा बताने वाला रब और कहने वाला नबी, अब बच्चे कहाँ से, जा ऐश कर, दिल में सोचा उसने। ठीक है जी, अब बात आई गई हो गई। कुछ साल गुजरे, 10-15 साल। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का उस इलाके से गुजर हुआ तो देखा वो औरत 8-10 बच्चे उसके, कोई छोटा कोई बड़ा, साथ जा रहे हैं। तो उन्होंने पूछा कि ए खतून, ये क्या वजह है कि तुम, ये किसके बच्चे हैं, कौन है? मोहल्ले वाले लोग साथ लगाए हुए हैं? तो उन्होंने कहा मूसा तू बड़ा नबी है, तूने तो कहा था कि ये मतलब है कि मेरे बच्चे नहीं होने, देखे बच्चे भी हो गए। तूने कहा था कि रब ने कहा, अल्लाह कहने वाला है और तू बताने वाला है। तो बड़े शशदर हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, गए को तूर पे, अल्लाह से पूछा मालिक तेरे हुक्म पर ही मैंने उसे बताया था कि उसके नसीब में बच्चे नहीं, फिर तूने उसे बच्चे दे दिए। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, इसका जवाब तुझे मिल जाएगा, जा कहीं से थोड़ा सा इंसानी गोश्त ले आ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे उतरे, मुख्तसर बात कर रहा हूँ, गांव गांव, शहर शहर, बाजार बाजार घूमे, गोश्त इंसान का ना मिल रहा था। फिर थक हार के कहीं जा रहे थे, जंगल से गुजरे, तो एक दरवेश, एक फ़कीर वहाँ पर बैठा हुआ। उसने कहा हज़रत मूसा है हमारे नबी, कहाँ जा रहे हैं आप? उन्होंने कहा कि बस इसी तरह फिर टुर रहा हूँ, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि कोई इंसानी गोश्त ले आओ, तो वो मुझे कहीं से मिल नहीं रहा। तो उन्होंने कहा इधर आना मूसा, मैं देता हूँ। उन्होंने अपनी रान का गोश्त उतारा, दे दिया। मूसा अलैहिस्सलाम वापस गए तो उन्होंने बुलाया, बात सुना। उन्होंने फिर बाजू का उतारा, पता नहीं मेरे रब ने कौन सा गोश्त मांगा। फिर बुलाया, फिर दूसरी का उतारा, 2-4 जगहों से गोश्त उतारे और दे दिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चले गए, कोतूर पर गोश्त पेश किया। तो अल्लाह ने पूछा इतना टाइम लगा दिया, इतना वक्त क्यों? अर्ज करने लगे अल्लाह, कोई देने को तैयार नहीं था गोश्त, मैं क्या करता? मैं हर जगह फिरा। फिर अल्लाह ने पूछा तू कहाँ से लेके आया? देखें, अल्लाह तो सब जानता है, लेकिन हमारे समझाने की खातिर
انہوں نے کہا کہ ایک فقیر بیٹھا ہوا تھا، ایک بڑا درویش تھا، بری حال میں، نہ اس کے کپڑے صحیح، نہ اس کی وضاقت صحیح. بہرحال اس نے 2-4 بار مجھے بلا کے فلاں جگہ سے گوشت اتار کے دیا کہ میرے رب نے پتہ نہیں کون سا مانگا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے نبی، تو اتنا گھوما ہے انسانی گوشت لینے کے لیے، مجھے یہ بتا کیا تو انسان نہیں تھا؟ آئے ہائے اللہ اکبر، کیا تجھے یہ خیال نہیں ہے کہ تو اپنا گوشت اتار کے دے دے؟ موسیٰ علیہ السلام ششدر، حیران، پریشان، کیا ہے اب کیا جواب دوں؟ تو اللہ نے فرمایا کہ اے میرے نبی، اے میرے پیارے نبی، بات کچھ اس طرح ہے کہ جس نے یہ گوشت اتار کے دیا ہے، کیا میں اس کی بات کو ٹال سکتا ہوں؟ نہیں. کیونکہ یہ وہی فقیر تھا دوستو جس نے کہا تھا کہ جو ایک روٹی دے گا اللہ اسے ایک بچہ دے دے گا، ایک اولاد دے گا. تو دوستو ذرا غور کیجئے، ان باتوں پر سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن پاک میں کہ میں اپنے دوستوں کی پاؤں بن جاتا ہوں، وہ چلتے ہیں، ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں جو آگے کرتے ہیں، ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں. دوستو جو بندہ یہ غور نہ کرے اسے کون سا مطلب ہے کہ حصہ دینا ہے گوشت کا، کیا پتا کون سا دینا ہے، 4-5 جگہوں سے اتار کے دے دے، پھر رب اس کی بات کیسے ڈالے؟ رب تقدیریں بدل دیتا ہے. دوستو ایک بات یاد رکھیے کہ شاعر نے اسی لیے کہا تھا نا کہ جن عشق نمازاں پڑھیاں وہ کدے نہیں مردے، شک وی تے جا کے ویکھ لے انہاں قبراں تے دیوے بلدے. اجمیر شریف داتا صاحب جائیں، رات ہوتی جائے گی، جوں رات بڑھتی جائے گی رش بڑھتے جائیں گے. کیوں دوستو؟ انہوں نے عشق کی نمازیں پڑھی ہوئی تھی. دوستو میں بہت لمبی بات کر گیا، اب میں وظیفے کی طرف آتا ہوں. یہ وظیفہ آپ کیجئے دوستو، یہ وظیفہ ہے تہجد کے وقت کا، ٹھیک ہے؟ اب میں وظیفہ بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر ویڈیو ہماری آپ تک پہنچ سکا کرے. تو دوستو اولیاء کرام کی بتائی ہوئی باتیں اگنور کر دو تو پھر آپ کی قسمت ہوتی ہے. دوستو آپ نے کرنا کچھ اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنا آپ کو رزق دے گا، اتنا رزق دے گا کہ میں مجبور ہوں یہ بات کہنے پہ، کہنا نہیں چاہیے ویسے غلط ہے، کہ قریب جو لوگ ہیں نا آپ کے شریک جسے کہا جاتا ہے محلے دار، ہمسائے، رشتہ دار، ٹھیک ہے، کزن وغیرہ، ان کے سر میں درد ہوگی کہ بھیا اس کے پاس اتنا مال دولت رزق کیسے آ گیا، راز پوچھا کریں گے آپ سے. میں مثال کے طور پہ بات کر رہا ہوں نا. اور دوستو بڑی زبردست یہ چیز میں آپ کو دینے لگا ہوں، اگنور مت کیجئے گا. اور یہ وظیفہ کرنے کی اس بندے کو اجازت ہے جو یہ ویڈیو پوری آن لائن دیکھے گا، ویڈیو لائک کرے گا اور اسے شیئر بھی کر دے. اگر نہیں شیئر کر سکتا تو چلو کوئی بات نہیں، ہاں لائک کر دے. اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کریں، اگر نہیں چینل سبسکرائب نہیں کیا پھر بھی اسے سبسکرائب کر دیں. دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، 777 مرتبہ، یہ لکھا ہوا بھی آ رہا ہے، 777 مرتبہ آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ تہجد کے وقت اٹھیں، نماز شام ادا کرنے کے بعد سو جائیں، تہجد کے وقت اٹھیں. 11 دن نہ گزرنے پائیں گے کہ آپ کی ہر خواہش، ہر مراد، ہر تمنا میرا رب پوری فرما دے گا انشاءاللہ تعالی. دوستو وظیفہ کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الباسط بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی یہ سارا پڑھ کے ایک کاؤنٹ کرنا ہے اور 777 مرتبہ پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الباسط بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم الباسط بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ میرا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ کو پھر کوئی انشاءاللہ جو آپ کے دل میں ہے نا وہ اس کی کمی نہیں رہے گی انشاءاللہ. ایک دل میں اپنی ذہن میں خواہش رکھیے اور اللہ سے مانگیے. دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. جلد اگلی ویڈیو میں رضائے ربی سے اللہ نے کی چاہت ہوئی تو پھر حاضری ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.